अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खास खबरन पे सरनकोट तो बंगई इलाकन मज फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प दौरान 5 फोर्सेज एहलकार फौत आखिरी इतला वातनस ताम गोलियन हुंद तबादुल जारी गुंड जागीर बंडपुर तो वेरनाग अनंतनागस मज फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़पन दौरान 2 मिलिटेंट फौत हथियार बरामद पुलिस तो वादी इंदन मदनी इलाकन मज रूत बालई इलाकन मज ताज बर्फबारी तूर मज हुरियर गुलमर्ग मज मौजूद सयाह सठोई खुश तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील जिले पुंछ किस सुरनकोट इलाकस मज आज तमि सात फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपदमुत येल फोर्सेज एहलकारों तरफ वसी इलाको घेर करना आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ आज सुबह सुरनकोटस मज वसी जंगलन हुंद घेर करना आमुत यथ दौरान अत मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेज एहलकारन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपद गोलियन हिंदिस तबादुलस मज ये आखिरी इतला वातनस ताम अकिस JCO सान 5 फोर्सेज एहलकार फौत सपदन खबर मौसूल सपजम तत आखिरी इतला वातनस ताम इलाकस मज गोलियन हुंद तबादुल जारी यपर शाम पत थाना मंडी हिंदिस बंगी इलाकस मज फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपदमुत यथ दौरान आखिरी इतला वातनस ताम इलाकस मज झड़प जारी स शुमाली कशीर हिंदिस हाजन गुंड जागीर इलाकस मज तमि सात फौजस तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजमुत येल फोर्सेज एहलकारों तरफ इलाको घेर करना आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ अख मुसद्दिक इतला मिलनस पे राज दौरान गुंड जागीर हाजन बंडपोर घेर करना आमुत यथ दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेज एहलकारन दरमियान आज सुबह गोलियन हुंद तबादुल सपद गोलियन हिंदिस तबादुलस मज ये मिलिटेंट फौज सपुद तत फौज तरफ हथियार बरामद करनुक दाव करना आमुत ये जन फौज सपदमिस मिलिटेंट सं शिनाखत इम्तियाज अहमद डार सद रंग कर आई यपर जनूबी कशीर हिंदिस खागुंड वेरनागस मज तमि सात फोर्सेज एहलकारन तो मिलिटेंटन दरमियान झड़प सपजम ये फोर्सेज एहलकारों तरफ इलाको घेर करना आव वन फौज CRPF तो SOG एहलकारों तरफ अख मुसद्दिक इतला मिलनस पे राज दौरान खागुंड इलाको घेर करना आमुत यथ दौरान इलाकस मज मौजूद मिलिटेंटन तो फोर्सेज एहलकारन दरमियान गोलियन हुंद तबादुल सपद ये जन झड़प दौरान अख मिलिटेंट फौत सपद वादी कशीर मज ये महकमे मौसमियात पेशन गोई मुताबिक रात पे मौसमस मज तब्दीली इन पत मदनी इलाकन मज रूत बालई इलाकन मज शीन पे तत मौसमी तब्दीली वादी अंदर सर्दी मज हुरियर वुश्न मौसमी तब्दीली दौरान ये अफरवट खिलनमर्ग गुलमर्ग सोनमर्ग तो जिले कुपवार कन तो गुरेज कन हेरमन इलाकन मज शीन पे तो इंतजामिया तरफ गुरेज बंडपुर वत आमद रफ्त बापत एहतियातन बंद करना आई तत गुलमर्ग मज मौजूद सयाह मौसमी तब्दीली सठई खुश वुश्न आमत ये जन सयाह तरफ खुशी हुंद इजहार करान वन आव यम लूख न आज ताम वादी आमत तिमन पज वादी हुंद सैर करित कुदरती खूबसूरती लुत्फ अंदोज सपदुन मेरा नाम प्रेमल पारेख है। मैं तेलंगाना हैदराबाद से हूँ और मैं इतना खुश हूँ इधर आके। यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, फॉरेन से यहाँ आना काफ़ी अच्छा है। और हम जो सुनते हैं कि कश्मीर में प्रॉब्लम है, यहाँ एक्स्ट्रॉर्डिनरी सेफ है, लोग बहुत अच्छे हैं, सब तरीके से अच्छा है। तो मैं तो बोलता हूँ हर एक बार नहीं 2-3 बार भी आए तो अच्छा है। वी शुड कम हियर। बहुत ही अच्छा महसूस हो रहा है। हम सोचे नहीं थे ये सीजन में स्नोफॉल नहीं होएगा, मगर अभी हो रहा है और हम लोग बहुत लकी है। मेरा नाम राज पसारी, मैं कलकत्ता से हूँ और गुलमर्ग आके बहुत अच्छा लग रहा है।
पहली बार सीजन का स्नोफॉल है, so we are feeling ourselves to be very lucky to be around here in the first snowfall of Gulmarg. My friends, always Srinagar is always very, very beautiful, and the people here are very good. The hospitality is next level, so everybody must visit Srinagar. नेशनल कॉन्फ्रेंस सबक लीडर देवेंद्र सिंह राणा तो सुरजीत सिंह सलाथियान ये रात नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी निश अलहदगी इख्तियार कर तत आज नई दिल्ली मज बीजेपी हेडक्वार्टर्स पे तकरीबी हुंद सांझ करना आमुत यथ मज धर्मेंद्र प्रधान, तरुण चुग, डॉक्टर जितेंद्र सिंह, डॉक्टर निर्मल सिंह, कविंदर गुप्ता, जुगल किशोर तो रविंदर रैना शामिल स। अत मौके पे ये देवेंद्र सिंह राणा तो सुरजीत सिंह सलाथिया बीजेपी पार्टी में शामिल सपद तत पार्टी लीडरों तरफ तिहद वालिहान इस्तकबाल करना आमुत। सबसे पहले तो अभिनंदन है, स्वागत है। इस परिवार में दो और सदस्य आज जुड़ रहे हैं, देवेंद्र सिंह जी और सुरजीत सिंह जी। जिस प्रकार पिछले 7-8 वर्षों में प्रधानमंत्री जी ने जम्मू कश्मीर को प्राथमिकता दी है, और आपको स्मरण होगा कि प्रधानमंत्री बनने के तुरंत बाद उनके आरंभिक वक्तव्यों में एक बार कहा गया था कि देश के वो क्षेत्र, वो हिस्से, जो राज्य जो कहीं ना कहीं मुख्य धारा से छूट गए या पिछली सरकारों की कुताही के कारण प्राथमिकता में नहीं आए, उनको विकसित करके विकसित क्षेत्रों के साथ जोड़ा जाएगा, भले ही पूर्वोत्तर हो, भले ही जम्मू कश्मीर हो। और उस दिन से लेकर के आज तक हम ये भी कैसे भूल सकते हैं कि जो सर्वप्रथम दीपावली हुई है 26 अक्टूबर 2014, आप तो समझ सकते हैं कि भारतीय समाज में पहली दीपावली का कितना महत्व रहता है, भले ही वो विवाह के बाद हो, भले ही किसी शुभ कार्य के बाद हो। और यहाँ ये पहली बार हम देख रहे थे कि प्रधानमंत्री बनने के बाद अपनी सर्वप्रथम दीपावली उन्होंने कश्मीर घाटी में जाकर के बाढ़ग्रस्त लोगों के बीच में बिताई। उस दिन से लेकर के आज तक मोदी जी के नेतृत्व में जो नवीन भारत, न्यू इंडिया की विकास यात्रा चल रही है, उसमें जम्मू कश्मीर को प्राथमिकता। यपर देवेंद्र सिंह रानान अत मौके पे वोनमुत पत्मे कई काल पे सलाह मशवर करने पत् तिमो भारतीय जनता पार्टी में शामिल सपदन फैसलो निमुत तो अमि सत्य जम्मू के लूकन हज आवाज मजीद मजबूत सपद। एक लंबा सफर है सियासत का, और उसके चलते एक ऐसा पड़ाव आया जहां मैंने एक जम्मू डिक्लेरेशन का ऐलान किया और एक कोशिश की कि एक जम्मू से पॉलिटिकल नैरेटिव पूरे इंक्लूसिव जम्मू कश्मीर के लिए बनाया जाए, जो एक ऐसा नैरेटिव हो जो जम्मू से हो, जो जम्मू का हो और पूरे जम्मू कश्मीर के लिए। देयर आर पीपल हु वांट टू वीकन द ethos of Jammu and Kashmir. There are some people who are the perpetrators of the Dixon Plan. Jammu Declaration, we feel, will defeat those who want the Dixon Plan to succeed. Dixon Plan cannot succeed as long as we exist in Jammu and Kashmir. And we will not allow Dixon Plan and their supporters to succeed and defeat people who stand for the country and have a nationalist approach. We joined the party with this in mind, and we are sure that in the national interest, the party will help us take forward the aspirations of the people of Jammu who feel relegated and have a sense of. PDP सदर महबूबा मुफ्ती ये रात पे चोन दोन हिंदिस दौरस पे चुनाव वैली मज मौजूद तत आज PDP तरफ कश्तवाड़स मज कन्वेंशन सांझ करना आमुत यथ मज महबूबा मुफ्ती तो पार्टी लीडर वालाव वर्करों शिरकत कर। अत मौके पे ये खत चुनावस मज पार्टी मजीद मजबूत बनाने की जरूरत पे जोर दिन आव तत महबूबा मुफ्ती भारतीय जनता पार्टी तो मरकजी सरकार पे राह खालान वोनमुत ज मरकजी सरकार जम्मू कश्मीर हिंदन लूकन तहफ़ुज़ फराहम करनस मज नाकाम सपजमज, बल्कि यम दाव दफा 370 खत्म करने विज लूकन सत करने आमत तिम वाद सराब साबित सपदमत।
ہماری پارٹی پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی کے کمیٹیز کے ممبر اور ہمارے ساتھ یہاں تک کہ حالانکہ سرکار کو معلوم تھا کہ کچھ دنوں میں یہاں جو مائنورٹیز ہیں ان پہ حملہ ہونے والا ہے، مگر سرکار بزی تھی کس میں؟ دلی سے لا منسٹروں کو لے جاؤ، ان کو سیر کے لیے دکھاؤ، ان کو دیکھو کشمیر میں سب ٹھیک ٹھاک ہے۔ ارے خاموشی کو کوئی ٹھیک ٹھاک کہتے ہیں؟ اب تو خاموشی کا آپ نے مزہ دیکھ لیا۔ آپ کہتے تھے کشمیر میں سب ٹھیک ٹھاک ہے، اگر ٹھیک ٹھاک ہے تو بندرو کو کیوں مارا گیا؟ اگر ٹھیک ٹھاک ہے تو سرجیت کور کو کیوں مارا گیا؟ اگر ٹھیک ٹھاک ہے تو چاند کو کیوں مارا گیا؟ اس گول گپے والے کو کیوں مارا گیا؟ اور ابھی جو یہاں سے سرن کوٹ سے میسج آیا، ایک آرمی کا JCO جونیئر کمیشن آفیسر اور 4 جوان وہاں مارے گئے ہیں انکاؤنٹر میں۔ اگر سب کچھ ٹھیک ٹھاک ہے تو پھر یہ سب ختم ہونا چاہیے تھا۔ کچھ بھی ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں، ان کو جموں کشمیر میں 370 ہٹانے کے بعد الیکشن میں ایک مدعا ملا، یہ کسی کے نہیں ہے، صرف ان کو کرسی چاہیے، ان کو ووٹ چاہیے، اس کے لیے کچھ بھی کریں گے۔ اس لیے ہم لوگوں کو، جیسے ابھی شہزادہ جی نے بتایا، شہزادہ کی نام ہے نا، انہوں نے بتایا کہ ہم کو اکٹھا ہونا ہے، ہم نے اپنے حقوق، ہم پاکستان سے حقوق مانگے کیا؟ پاکستان سے مانگے 370، پاکستان سے مانگے 35 سے، تو جب ان سے مانگتے ہیں تو یہ چڑ کیوں جاتے ہیں؟ جب محبوب مفتی کہتی ہے ہم 370 لیں گے، سود کے سمیت لیں گے، مسئلے کشمیر حل کروائیں گے، اور آپ خود آگے بولو گے، بتاؤ کیا علاج ہے، کیا چاہتے ہو آپ لوگ؟ یپر ذرائع ابلاغ کت کران محبوبہ مفتی وونمت جموں کشیر ہند حالات بہتر بناؤ باپت ضروری واجپئی سز ہائے مز وتہ پہ عمل کرنے یت زن جموں کشیر مز امن امان قائم سپدے۔ ہم نے سارے نسخے آزمائے، ابھی جتنی جموں کشمیر میں بالخصوص کشمیر میں سختی کی جا رہی ہے، ابھی جو ہمارے مائنورٹیز کے لوگ مارے گئے اس کے بعد کوئی 40 ٹیچرز کو پکڑا گیا ہے، اس کے علاوہ کوئی 700 لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ یعنی یہ پکڑ دکڑ اور یہ اتنی سختی کے باوجود بھی ہم لوگوں کو سیکیور نہیں کر رہے ہیں، لوگوں کی حفاظت نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو دوسرا راستہ ہمارے پاس کیا ہے؟ وہی جو واجپئی جی نے اپنایا۔ یعنی واجپئی جی BJP کے پردھان منتری تھے، مگر اس کے باوجود انہوں نے ایک اسٹیٹس مین کی طرح یہ سوچا کہ جموں کشمیر کو مصیبت سے نکالنے کے لیے بات چیت کا راستہ کھولنا ضروری ہے۔ انہوں نے بات چیت کے راستے کھولے، یہاں بھی بات ہوئی، باہر بھی بات ہوئی، اور جس سے جموں کشمیر کا ماحول بدل گیا، کلنگز کم ہو گئی اور ایک اچھی راہ پہ جموں کشمیر چل پڑا، ترقی کی راہ پہ۔ اور آج بھی میرا یہ ماننا ہے کہ جب تک آپ ڈائلاگ اور ریکنسلیشن، ابھی دیکھیے چائنا نے ہمارے 21 لوگ مار دیے، انہوں نے ہماری زمین پہ قبضہ کیا ہے، کل ان کے ساتھ تیسرا راؤنڈ بھی ٹاکس ہو گئی، وہ بھی فیل ہو گیا، مگر بات چیت چالو ہے اس کے باوجود۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ یہاں بھی ہمیں بات چیت کے دروازے بند نہیں کرنے چاہیے۔ ابھی ایک JCO مارا گیا، اس کے ساتھ 4 جوان مارے گئے ادھر پونچھ میں۔ پردیش کانگریس پارٹی طرف آز سرینگرس مز پارٹی ہیڈ کوارٹرس پہ احتجاجی مظاہرہ کرنا آمت، یتھ دوران احتجاجس مز شامل پارٹی لیڈر تو ورکر لکھیم پور کھیری مز پیش آمتس واقعس خلاف نعرہ بازی کران ٲسۍ۔ احتجاجس مز شامل لوکو طرف یت مجرمس سخت سزا دنچ منگ کرنا آئی، تتہ اجے مشرا سند استعفاچ تہ منگ کرنا آمت۔ بدقسمتی کی بات ہے جو MOS ہوم ہے اجے مشرا، ان کے پوتر نے پچھلی بار کسانوں کے اوپر گاڑی چڑھائی اور ان کو کچل دیا اور مار دیا، اور کانگریس پورے آل انڈیا میں ہر ہیڈ کوارٹر پہ انہوں نے ایک پروٹیسٹ کے مادھیم سے اجے مشرا کا ریزائن مانگ رہے ہیں ہم، کیونکہ پہلے انہوں نے یہ بات بولی تھی کہ میرا جو لڑکا تھا وہ اس گاڑی میں نہیں تھا، اور یہ ثابت ہو گیا کہ اس کا لڑکا جو تھا وہ گاڑی وہی چلا رہا تھا، اسی نے ان کو گاڑی کے نیچے روندا۔ اور ہم چاہتے ہیں کہ ایسے ہوم منسٹر جس کا پتر قاتل ہو، اس کو سत्ता میں رہنے کا کوئی حق نہیں ہے اور اس کو استعفیٰ دینا چاہیے۔ ہاں، اب جو UP کی پولیس ہے وہ اس کو وہاں پہ VIP پروٹوکال دے رہی ہے،
कभी कॉफी पिला रही है, कभी केक खिला रही है, कभी कुछ कर रही है। हम चाहते हैं कि उसको एक दोषी के माध्यम से रखा जाए जहां पे भी वो रखा हुआ है, और वो कैदी के माध्यम से उसको ट्रीट किया जाए, न कि होम मिनिस्टर का पुत्र बन के उसको वहां पे बंद किया जाए। नाजरीन, कोशिश खबरनाम जारी, ये तजरती वक्फ।